बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटोरिफाई पर खुशआमदीद कहता हूं। अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए दो ख़ानदानों को अहल कर दिया गया है और ये दो ख़ानदान जो हैं वो पक्के पक्के नाअहल हो चुके हैं। मतलब उन्हें अगले कुछ सालों के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे मिलते रहेंगे। कुछ सालों से मुराद ये है कि हर के अंदर वो पैसे लेते रहते हैं। 3 साल के बाद दोबारा इनका सर्वे हो जाता है और इस सर्वे में फिर से देखा जाता है कि कौन हकदार है, कौन हकदार नहीं है। फिर हकदार लोगों को उसी तरह पैसे मिलते रहते हैं और जो लोग हकदार नहीं ठहरते उन्हें प्रोग्राम से निकाल दिया जाता है। तो इसी तरह हम आपको बताने जा रहे हैं कि दो किस्म के ऐसे खानदान हैं जो अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में कंफर्म अहल हो चुके हैं। तो इन दो खानदानों के बारे में भी आपको बताएंगे कि कौन कौन से खानदान है। मजीद बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की नई केस 13,500 रुपए के हवाले से भी आपको अपडेट दी जाएगी करेंगे। और बड़ी अपडेट यह है कि दो खानदानों को 13,500 रुपए की बजाय अब 28,000 रुपए तक की रकम मिलेगी। तो ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि बाकी लोगों को 13,500 रुपए मिल रही है तो उन लोगों को 27 या 28,000 रुपए मिलेगी? जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। इसमें आप भी तो शामिल हो सकते हैं। इसी हवाले से हम आपको अपडेट करने जा रहे हैं कि आप में से ही काफ़ी सारे लोगों को ये बड़ी रकम मिलने जा रही है। तो ऐसे तमाम अफराद जिन्होंने अभी तक अपने बच्चों के वज़ाइफ वसूल नहीं किए वो भी इस मालूमात को गौर से सुने, क्योंकि वज़ाइफ के मुतल्लिक भी कुछ अहम तरीन अपडेट्स आ चुकी हैं और कुछ लोगों की डबल की इस्तहाई हुई है, उनके मुतल्लिक भी आपको अपडेट करेंगे। बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की जानिब से जुलाई 10 सितंबर वाली सहमाए किस्त का आगाज़ भी इसी महीने से कर दिया गया है। तो काफ़ी सारे लोगों के अकाउंट्स में पेमेंट्स आ चुकी है और काफ़ी सारे लोग अभी तक इस हवाले से इंतज़ार में हैं कि उनकी किस्तें कब तक आएंगी। तो उन्हें भी ये सवाल इससे बताएंगे कि उनके इंतज़ार की घड़ियां आखिर कब तक ख़त्म होने जा रही है। और मज़ीद अब किस्त लेने से पहले अपने पैसे किस तरह चेक कर सकते हैं उस पर भी बात करेंगे। तो बगैर किसी इंतज़ार के तफसील की जानिब बढ़ते हैं। इससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटोरिफाई को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं तो अभी से यूट्यूब चैनल को दबाकर सिलेक्ट कर दें ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतल्लिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहे। तो व्यूअर्स, असल में बात यह है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से पिछली तकरीबन 2-3 किस्तें जो है मुसलसल ताख़ीर का सामना कर रही हैं, यानी अपने वक्त पे वो जारी नहीं हो पाती और फिर अवाम को बहुत बड़ा इंतज़ार करवाया जाता है। तकरीबन 1 या 2 महीने के इंतज़ार के बाद वो किस्त जारी की जाती है अपने शेड्यूल से अलग होके। तो भी बिल्कुल इसी तरह ही हो रहा है। आपके जो जुलाई तक सितंबर तक की किस्त थी वो जुलाई, अगस्त या सितंबर में लाजमी जारी हो जानी थी। तो अब हुकूमत की जानिब से या आप कह सकते हैं कि BISP की जानिब से मुख्तलिफ मसाइल की वजह से या किसी अहम तरीन वजह की बुनियाद पर इस किस्त को जो है डिले किया जा रहा है। वो भी आप जानते हैं कि ये वजूहात क्या हैं। देखिए, आपको कुछ अर्सा पहले बताया गया था जब 14 अगस्त को भी सपोर्ट प्रोग्राम के लिए डिजिटल वॉलेट्स का आगाज़ कर दिया गया था तो उस वक्त लोगों ने ये समझा था कि बस डिजिटल वॉलेट्स जो हैं वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से इस हवाले से अप्रूव हो चुके हैं। तो अब इसकी लॉन्चिंग भी कंप्लीट हो चुकी है। बस अब हमें कहीं जाना ही नहीं पड़ेगा, घर बैठे हमारे पैसे हमारे अकाउंट्स में आ जाया करेंगे। तो भाई बिल्कुल इसी तरह नहीं होने जा रहा, बल्कि इसके लिए आपको खुद अपने अकाउंट्स भी ओपन करवाने पड़ेंगे, अपनी समय भी वसूल करनी होंगी। तो इस हवाले से अब आप ये भी सोच रहे होंगे कि भाई हमें क्या पता कि कहाँ से अकाउंट्स ओपन करवाने हैं, कैसे ओपन करवाने हैं, इसे मैं कहाँ से मिलेंगी। देखें भाई, इससे मुराद ये है कि ये किस्तें जो कैंप साइट से आपको मिल रही हैं शायद ही ये कैंप साइट से मिलने वाली आखिरी किस्तें हों, लेकिन उनके बाद जो है इंशाअल्लाह अब तमाम लोगों के डिजिटल वॉलेट्स भी ओपन किए जाएंगे। आपकी सिमें भी रजिस्टर्ड करके आपके अकाउंट्स डिजिटल वॉलेट्स के साथ लिंक कर दी जाएंगी और फिर आपको सिमें फराम करने के बाद अकाउंट इस्तेमाल करने का मुकम्मल तरीक़ाकार भी बता दिया जाएगा। तो ये आखिर होगा कब तक? वो ये जो किस्तें आपको सितंबर वाली के इसी महीने में जारी कर दी गई है अक्टूबर में, तो अंदाज़ा यही कहा जा सकता है कि इंशाअल्लाह नवंबर की 15 तारीख से पहले पहले तमाम लोगों को ये केस तक ट्रांसफ़र कर दी जाएगी।
تو انشاءاللہ نومبر 15 سے پہلے ہی ڈیجیٹل ویلیٹس کی رجسٹریشنز کے حوالے سے، سموں کی رجسٹریشنز کے حوالے سے آپ کو ایک بلاوا آئے گا دفتر کی جانب سے، چاہے وہ 8171 سے آپ کو میسج کے ذریعے اطلاع دی جائے، یا پھر جو ہی آپ قسط لینے جائیں تو وہیں پر آپ کو اس حوالے سے اطلاعات دے دی جائے کہ آپ کی ڈیجیٹل والیٹس جو ہیں وہ فلاں تاریخ سے یا فلاں دن سے فلاں مقام پہ اوپن کیا جائیں گے۔ فلاں مقام سے مراد یہ ہے کہ الگ کیمپ سائٹس پر الگ الگ اس کے رجسٹریشن ٹیسٹ بھی بنائے جا سکتے ہیں، وہیں پر آپ کو جانا پڑے گا۔ آپ کی شناختی کارڈ کی ویریفیکیشن ہوگی، وہ ایکسپائر نہیں ہونا چاہیے، اور آپ کی بائیو میٹرک ویریفیکیشن کے بعد انشاءاللہ آپ کے طور پر رجسٹر ہو کے آپ کی جو سم کے ساتھ ہے رجسٹرڈ کر دیے جائیں گے، وہ سم بھی آپ کو فراہم کی جائے تو یقیناً اس حوالے سے آپ اندازہ لگا چکے ہیں، اور ایک بہت بڑی امید بھی جاگ اٹھی ہے کہ ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ یہی قسط جو ہے آخری قسطوں کی کیمپ سائٹ سے لینے والی، اس کے بعد آپ تمام لوگوں کو ڈیجیٹل والیٹس میں پیمنٹس ملا کریں گی۔ اس سے پہلے یہ بھی بتایا گیا تھا کہ قسط کے دوران ہی جو ہی آپ لینے جائیں گے تو وہیں پر آپ کی بائیو میٹرک ویریفیکیشن تو ہوتی ہے، وہیں پر آپ سم بھی رجسٹرڈ کی جائیں گی، اکاؤنٹس بھی اوپن کیے جائیں گے۔ بہرحال اب واضح کرتے چلیں کہ قسطیں آپ کو پہلے ملیں گی، لیکن اس کے بعد انشاءاللہ آپ کے اکاؤنٹ ضرور اوپن کیا جائے گا۔ آپ قسط کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ قسط جو ہے کن لوگوں کو ملنے جا رہی ہے۔ ایسے تمام لوگ جو اس وقت تک بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے اہل قرار دیے گئے ہیں، انہیں حکومت کی جانب سے یہ قسطیں جاری کی جا رہی ہے، اور انہوں نے انشاءاللہ یہ قسط ہر حال میں ملے گی۔ اس میں دو قسم کے خاندان جو ہے وہ نومینیٹ کرتے چلے۔ بھئی سب سے پہلے تو ایسے تمام لوگ جو پچھلے کئی سالوں سے پیسے لیتے آ رہے ہیں، اور اب تقریباً پچھلے 6 ماہ کے اندر انہوں نے اپنا ڈائنامک سروے کروایا، ڈائنامک سروے کے بعد بھی وہ اس پروگرام کا حصہ ہے، تو ان دو قسم کے خاندانوں میں سے سب سے پہلے نمبر پر بہت بڑی فہرست انہی لوگوں کی ہے۔ تو یہ تمام لوگ جو ہے اگلے 3 سال کے لیے بے نظیری انکم سپورٹ پروگرام کے لیے ایک بار پھر سے منتخب کر لیا گیا ہے، یعنی اگلے 3 سال کے لیے انہیں پیسے ملتے رہیں گے، چاہے وہ کفالت پروگرام کے ہوں یا بچوں کے وظائف کی رقم۔ اب دوسرے نمبر پر ایسے تمام افراد جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں پہلے تو عین نہیں تھے، آپ پچھلے 6 ماہ یا 1 سال کے اندر انہوں نے اپنا نیا سروے کروایا اور اس کے بعد اہل ہوئے۔ اب انہوں نے اپنی 1، 2 یا 3 قسطیں وصول کی ہیں یا اہل ہوئے ہیں، ابھی تک پہلی قسط بھی وصول نہیں کی، انہیں بتاتے چلے کہ انہیں یہ ستمبر والی ابھی جاری کی جائے گی، جو کہ اس اکتوبر کے مہینے میں لوگوں کو ٹرانسفر کی جا رہی ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی انہیں 3 سال کے لیے اس پروگرام سے پیسے دیے جائیں گے جو اسلاف زدگان سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کو بھی زیادہ ترجیح دی جاتی ہے جن کی زیادہ سکول پڑھنے والے بچے ہیں۔ تو اسی طرح یہ آپ کو بتاتے چلے کہ جب بھی آپ کے نئے سروے کی تاریخ ہے تو فوراً آپ اپنا سروے لازمی کروا لیا کرے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ سروے نہ کروائے اور پروگرام سے آپ کو نااہل کر دیا جائے، کیونکہ آپ بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو ڈائنامک سروے نہ کروانے کی وجہ سے نااہل کیا گیا، ان کے پیسے بند کر دیے گئے ہیں۔ تو باقی کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، صرف ایک چیز پر اب تمام لوگوں نے غور کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ اپنی کفالت پروگرام کی قسط لینے کے لیے قریبی کیمپ سائٹ پر جا رہی ہیں تو اس سے پہلے آپ اپنی اہلیت لازمی چیک کر لیا کریں، اپنے پیسے لازمی چیک کر لیا کریں۔ اچھا، آج ہم آپ کو ایک اور بڑی اپڈیٹ دیتے چلے۔ کافی لوگوں کو 13,500 کی بجائے 27,000، 28,000 بلکہ 40,000 کی رقم بھی دی جائے گی۔ وہ لوگ کون ہیں؟ جی ہاں، وہ بھی لوگ آپ میں سے ہی ہے۔ BISP کی جانب سے کافی بینیفیشری کے اکاؤنٹ میں پیمنٹ تو ٹرانسفر ہو جاتی ہے، لیکن جب وہ لینے کے لیے جاتی ہیں تو ان کے فنگر پرنٹس کام نہیں کر رہے ہوتے، جن کی وجہ سے ان کو ان مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے اور وہ اپنے قسط نہیں نکلوا پاتی اور ان کی قسط رک جاتی ہے۔ اسی طرح کافی لوگوں کی 1، 2 یا 3 دن قسط رکی ہوئی ہیں، جن کی وجہ سے وہ اکٹھی ہو جاتی ہیں، پھر بعد میں وہ اکٹھی نکلوا لیتی ہے۔ اب کافی سارے لوگ پوچھیں گے کہ بھائی جن میں اب انشاءاللہ 16 اکتوبر سے پہلے قسط جاری کر دی جائے گی۔ ویورز، یہ تھی آج کی تازہ اپڈیٹ۔ مزید اپڈیٹ جاننے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل اسکل مینٹورفائی کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک نیو اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔